आयशबाश क्या फरमाया, बेएतबार अन्नल शरअ अस्कतहा अन्हु, शरीयत नहीं इससे क्या की नमाज साकित की है, इन द हाजिल अवारिज, इन अवारिज के वक्त। ठीक है, आगे क्या फरमाया, वला यस्कुतु बिदैकिल वक्त, कोई ये नहीं कह सकता भाई साहब मुझ पे वक्त तंग हुआ आपने, मैं आपने मुझसे क्या है साकित। सरकार ये आपका अपना मसला है ना, आपने ताखिर की, अगर आपने जानबूझ के ताखिर की आप गुनहगार हो गए। अगर आपको सह हुआ, सह मतलब आप बेदार ही नहीं हो पाए तो आपको गुनाह नहीं मिल सकता। ठीक है, लेकिन नमाज आप पर क्या है, फ़र्ज़ है। वो अदमिल माए, या कोई कह रहा भाई साहब मेरे पास पानी नहीं है, तो भाई साहब पानी नहीं, कुरान फरमा रहा आपको फ़इन लम तजिदू मान फतयम्ममू सईदन तय्यबा, है कि तयम्मुम कर लो। व लिबास, वही कहता है कि नहीं मेरे पास लिबास नहीं है भाई साहब मैं क्या कर रहा हूँ। ठीक है, तो आप उतना छुपा लो। अगर इतनी हालत मतलब मजबूरी है तो आप अपनी वो मजबूरी किसी मुफ्ती इस्लाम से शेयर कर लो, वो आपको शरई रहनुमाई देगा। जब आपके पास कोई भी कपड़ा नहीं हो तो आपकी नमाज का तरीका क्या होना चाहिए। ठीक है, अंधेरे में नमाज पढ़ लो, बाकी जितने में मामला, लेकिन इबादत माफ़। व नहवी, इसकी मिसाल और सारी मिसालें हैं जैसे फुकाई किराम ने लिखी है। अन नौसानी, दूसरी नौ, कौन सी नौ जिसमें हुस्न क्या है, गैर की वजह से। अन नौसानी मा यकून हसनन बिवासतिल गैर, जो गैर के वास्ते से हुस्न हो, इसमें क्या हो हुस्न गैर के वास्ते। भाई साहब जुमा की हमें क्या करना है, सही करनी है। कुरान ने क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअऊ इला, सही करो, क्या कर लो, सही का मतलब क्या, दौड़ना। क्या करना, तो मुझे बताओ दौड़ना कोई इबादत है क्या? आज तक आपने सुना दौड़ना इबादत, लेकिन जुमा के लिए दौड़ना मतलब कोशिश करना, तगदाव करें, ठीक, मेहनत करें। और जुमा के लिए ये भी इबादत है, इसमें भी हुस्न है, मगर किसके वास्ते से, जुमा के वास्ते से। अस्सय्यु इलल जुमआति, जुमा की तरफ क्या करना, सही करना। वल वज़ू लिस्सलात, और नमाज के लिए क्या करना, वज़ू करना। आप हाशिया नंबर 3 में देखिए, जो मैंने आपको कल से बताया था, आप शायद सोच रहे थे कि ऐसे बता रहे कि वज़ू तो ज़ाया करना हुआ, ठंडक हासिल करना, किताब में लिखा हुआ है फ़इन्नल वज़ू, हाशिया नंबर 3 में है फ़इन्नल वज़ू, वज़ू क्या है, तबरीदुन, ठंडक हासिल करना, वन तंज़ीफ़ुल आज़ाए, आज़ा को पाक व साफ़ करना, व इज़ाअतुल माई, पानी को ज़ाया करना हुआ है। अगर उसकी ज़ात की तरफ देखेंगे, ठीक, वज़ालिका लैसा बिहुस्निन फ़ी ज़ातिही, इसमें हुस्न भी ज़ाती नहीं, इज़ लैसा फ़ीही मानल इबादत, इसमें इबादत का कोई माना नहीं है। इन्नमा हसनुन या हसन लिअज्ल अदाइ सलात, नमाज को अदा करने की वजह से इसमें क्या आ गया, हुस्न आ गया, किसमें, वज़ू में। बात समझे। फ़इन्न सय्या हसनुन बिवासतति, हसन ने ये जो सही है या वास्ते के, ये हसन तो है मगर किस वास्ते से, बिवासत कौनही मुफ़ज़ियन इला अदाइल जुमाती, ये कहाँ ले जाती है, हमें जुमा को अदा करने की जानिब ले जाती है। ये सही हमें कहाँ ले जाती है, जुमा को। वल वज़ू हसन बिवास्ते ही, वज़ू भी हसन है बिवास, इस वास्ते से कि मिफ्ताहन लिस्सलात, नमाज की क्या है, चाबी है। फरमाया गया है अस्सलातु मिफ्ताहुल जन्नत, नमाज जन्नत की चाबी है। व तहारत या वल वज़ू, जो भी अल्फाज है हदीस पाक में, मिफ्ताहुस सलात, ये जो पाक ही किसकी चाबी है, वज़ू की चाबी। व हुक्म हाज़न नौ, इस नौ का हुक्म क्या है, अन्नहु यस्कुतु, ये साकित होते हैं, बिस्सुकूत तिलकल वास्तति, इन वास्तों के साकित होने के साथ। जब ये वास्ते साकित हो गए तो ये हुक्म भी नहीं है। आप मुझे बता दो खातून पर जुमा है, खातून पर सही रहेगी, फिर नहीं रहेगी। हाइज़ा पर नमाज है तो वज़ू रहेगा, नहीं रहेगा। हत्ता अन्ना सय्या ला तजिबु, यहाँ तक कि सही वाजिब नहीं है, अला मन ला जुमअत अलैहि, जिस पर जुमा नहीं है, वला यजिबुल वज़ू, वज़ू वाजिब नहीं है, अला मन ला सलात अलैहि, जिस पर कोई नमाज नहीं, जिस पर कोई नमाज। वलौ सआ इलल जुमअति, अगर किसी ने जुमा की तरफ क्या की, कोई जुमा की तरफ जा रहा था नमाज पढ़ने के लिए, फ़हुमिला मुकरहन, उसे मजबूरन उठाया गया, किडनैप किया गया। क्या किया गया, इसको किडनैप किया गया किसी क्रिमिनल ने। क्रिमिनल बोलते क्या, क्रिमिनल, इला मौज़िन आखर, दूसरी जगह उसको ले गया। मिसाल जुमा पढ़ने के लिए जाना था, समझो पुलवामा जाना था, उसको किसी क्रिमिनल ने या किसी किडनैपर ने उठा दिया और उसको श्रीनगर ले गया। कहाँ ले गया,
قبل اقامت الجمعہ، جمعہ قائم ہونے سے پہلے اب اس کو جمعہ قائم ہونے سے پہلے چھوڑ دیا، کیا کر دیا؟ بتاؤ کیا اس کی صحیح ساقط ہو جائے گی؟ جواب کتاب کو طرف دیکھے بغیر ہو جائے گی؟ نہیں ہونی ہے، کیونکہ ابھی جمعہ کیا ہے؟ شباب اس کو دوبارہ کیا کرنی پڑے گی؟ صحیح کرنی پڑے گی۔ وہی فرمائے کتاب میں یجب علیہ السعی ثانیا، اسے دوسری مرتبہ کیا کرنی پڑے گی؟ وجہ کیا ہے؟ ابھی اس کا جس کے سبب سے اس میں حسن آ گیا تھا، اب کیا ابھی بھی کیا ہے؟ جب وہ ساکت ہو جاتا، جب وہ ادا ہو جاتا، صحیح بھی کیا ہو جاتی؟ ساکت ہو جاتی ہے۔ ولو کان معتکفا، اگر کوئی انسان معتکف تھا، کیا تھا؟ فی الجامع، جامع مسجد میں، یکون السعی ساقطا عنہ، اس سے سعی کیا ہے؟ ساقط ہے۔ جامع سے ہمیں مراد ہے جہاں جمعہ آلریڈی ہو رہا ہو، جہاں جمعہ کیا ہے؟ بھائی صاحب صحیح کیوں کرنی تھی؟ جمعہ ادا کرنے کے لیے، اب تو سامنے ہی موجود ہے، اب صحیح کرے گا؟ حالانکہ جمعہ ہے، جمعہ ہے نا، جمعہ کا وجود، لیکن صحیح نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ صحیح جو تھی مفضی الجمعہ، جمعہ کی طرف لے جانے والی تھی، یہ تو آلریڈی مسجد میں موجود ہے۔ وَكَذَلِكَ اللَّهُ تَوَزَّعَ، ایسے اور کسی حضرت نے کیا کیا؟ عائشہ فَأَحْدَثَ قَبْلَ أَدَاءِ الصَّلَاةِ، نماز کو قائم کرنے سے پہلے کیا ہوا؟ حدث پیش آیا، اب نماز کا وقت ہو گیا، اب وضو کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اس نے تو پہلے تو کیا نا، نماز کو کے لیے تو طہارت ضروری، اس وضو میں حسن لانے کے لیے کیا ہے؟ نماز۔ یجب علیہ الوضوء ثانیا ولو کان متوضئا عند وجوب الصلاة، اب کوئی شخص ایسا ہے جو آلریڈی باوضو ہے نماز کے وقت، لا یجب علیہ تجدید الوضوء، تو وضو کا تجدید کرنا واجب، ایسے آسان مسئلہ ہے نا، مسئلہ بالکل واضح ہے۔ کوئی انسان باوضو ہے، نماز کا وقت ہوگا تو دوبارہ وضو کرنا واجب ہے کیا؟ والقریب من هذا النوع الحدود والقصاص والجہاد، فرماتے ہیں اسی نوع سے قریب ہے حدود، قصاص والجہاد، جن میں غیر کی وجہ سے حسن آ جائے۔ بھائی صاحب آپ مجھے بتا دو، اگر کسی نے کسی کو مارا، کسی نے کسی کو چلو بھائی صاحب اس کی مسٹیک ہو گئی، لیکن شریعت فرماتی تمہیں اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ واپس قتل کرنا پڑے گا، ہے کہ نہیں؟ قتل کی 5 قسمیں، قتل عامد، قتل خطا، قتل شبہ عامد، ٹھیک ہے؟ 5 قسمیں۔ جب کوئی انسان جان بوجھ کر کسی انسان کو مارے گا، قرآن نے کیا فرمایا؟ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، الحر بالحر، ہے نا؟ اور آگے ہے نا، قرآن پاک کیا ہے؟ سیقول میں دوسرے بارے میں ہے، ٹھیک ہے؟ کیا فرمایا؟ اے لوگو تمہارے لیے قصاص میں کیا ہے؟ زندگی ہے۔ اب دیکھو، اب ہمیں قاتل کو مارنا پڑے گا نا بھائی صاحب، قاتل کا مطلب گلا گھونٹنا پڑے گا، چھری چلانی پڑے گی، یا کسی نے چوری کر لی اس کا ہاتھ کیا کرنا پڑے گا؟ آپ دیکھو ہاتھ کاٹنے میں کوئی اچھا کام ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے اچھا کام ہے، لیکن پیچھے کیا پڑھا آپ نے؟ اللہ نے جتنے بھی کاموں کا حکم دیا ہے اس میں کیا ہے؟ حسن ہی حسن ہے، ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، لیکن ہمارے فقہاء کرام اس کا لاجواب بیان کر چکے ہیں۔ اگرچہ بذات ہی اس میں حسن نہیں ہے، لیکن غیر کی وجہ سے حسن ہے۔ وہ کیا ہے؟ اگر خدا نہ خواستہ میں چوری کروں، جب میرا ہاتھ کاٹا جائے گا مجموعے میں، غلام مصطفیٰ احتیاط کرے گا بھائی صاحب مجھے چوری نہیں کرنی ہے، تاکہ میرا ہاتھ بچ جائے، میرا ہاتھ۔ اگر مثال کے طور پر یار محمد نے کسی عفیفہ پاک باز خاتون پہ تہمت لگا دی زنا کی، اور تہمت ثابت نہیں ہو پائی، شریعت فرماتی اس پر کیا برسائے جائیں گے؟ گھوڑے برسائے جائیں گے۔ دوبارہ نذیر بھائی، بشیر بھائی، باقی سارے غلام محمد بھائی، زید بھائی، یہ احتیاط کریں گے غیر کسی خاتون کو پھر یہ تہمت نہیں پتہ چلا بذات ہی اگر کہ حسن نہیں ہے، لیکن غیر کو ان معاملات سے بچانے کے لیے اس میں کیا ہے؟ حسن ہی حسن۔ وہی فرمایا والقریب من ھذا النوع، اس حسن لغیر ہی کے قریب کیا ہے؟ الحدود والقصاص والجہاد، حدود، قصاص اور جہاد۔ فإن، اب جہاد کو اگر دیکھا جائے، ایک مطلب اگر ہم ظاہری اعتبار سے دیکھیں گے، جہاد کیا جاتا ہے، ٹھیک، تو اس میں تو ملک تباہ ہو جاتے ہیں، مکان جل جاتے ہیں، زمینیں برباد ہو جاتی ہے، لیکن اگر اس کا مقصد دیکھا جائے، مقصد کیا ہے؟ اعلاء کلمۃ اللہ، اللہ کے کلمے کو کیا کرنا، اس اعتبار سے تو حسن ہی حسن ہے۔ فإن الحد، جو حد لگائی جاتی ہے، حد سمجھتے ہیں نا، سزائے جو نافذ کی جاتی ہے، فإن الحد حسن، حد کیا ہے؟ اچھی بات ہے، بواسطۃ الزجر عن الجنایت، جنایت سے بچنے کے واسطے سے زجر کرتے ہوئے، ڈراتے ہوئے، کس سے؟ جنایت مطلب کانٹ کرتا نا کوئی انسان، جنایت مطلب کوئی جو مطلب گناہ کا کام ہو، جس گناہ کی وجہ سے کیا بن جاتا ہو؟ سزا بن جاتی ہو، اس سے زجر کے واسطے سے اس میں کیا ہے؟ حسن ہی حسن ہے۔ والجہاد حسن، جہاد کیا ہے؟ اچھی بات ہے، بواسطہ، کس واسطے سے؟ دفع الشر الکفرۃ، کفرۃ، کافروں کے شر کو دفع کرنے کے واسطے سے۔ کافروں کا شر کیا ہو جاتا ہے؟ دفع ہو جاتا ہے نا قرآن پاک میں نا، وجاء السحرۃ، ہے نا قرآن پاک میں،
हाँ नहीं पढ़ा आपने, वहशुरूनी, उनको जमा कर लो, वजा सहारतो, वो जादूगर आए, कालू तो लिखी नकून मिनल मुल्किन, है ना कुरान पाक में, क्या आगे बोलो ज़रा। तो वजा सहारतो कुरान, आप तो हाफिज़ है ना बेटा, तो फिर आपको गौर करना चाहिए अपने बारे में। एक लफ्ज़ से कहाँ से आता है आगे? देखो चलो देखो, वह एलाए कलिमतुल हक, अल्लाह के कलिमे को क्या करना, बुलंद करना। वलाउ फरजना, अगर हम फ़र्ज कर ले, अदमल वास्ते, वास्ते का ना होना, यानी जो वास्ते थे और कोई दुनिया में कांट ही ना कर ले, कोई गुनाह ही ना करे तो ज़जर लग जाएगी, ये मतलब हुदूद लग जाएंगी, नहीं। ला यबका ज़ालिका मामूरन बिही, तो फिर तो ये मामूर भी नहीं रहेंगे। हाँ इनका हुक्म कुरान में मौजूद रहेगा, लेकिन इस पर अमल कोई नहीं कर सकता। बात समझ गए। फिर आगे फरमाया फ़लौला फ़इन्नहु लौला जिनायता, अगर जिनायत ही नहीं होगी, ला यजबुल हद, हद कहाँ से वाजिब आ जाएगी, जब तक कोई चोर चोरी ही नहीं करेगा उसका हाथ कट जाएगा, नहीं कटेगा। वलौला कुफ्र, अगर कोई कुफ्र ना हो, अल मुफ़ज़ी इलल हराब, जो हिराब की तरफ ले जाए, मतलब जो मतलब हर भी काफिर जो होते हैं ना, ला यजबु अलैहिल जिहाद, तो इमाम ज़माना पर जिहाद करना वाजिब, क्योंकि जब तक वास्ता ही नहीं है, जिस वास्ते से इसमें आ गई थी, मतलब हुस्न आ गया था, तो इस सूरत में पता ये चला, जब जिससे नवे सानी का हुक्म, ये किसका, नवे सानी से क्या मुराद है, जिसमें क्या हो, हुस्न बिनफ्सिही, हसन ये गैर हो, गैर की वजह से हुस्न हो, जब वो साकित हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, साकित हो जाएगा।